बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हम बचपन से ये पढ़ते और सुनते आए हैं कि गुरूर का सर नीचा होता है। हम अमली तौर पे ये सब कुछ ज़िंदगी में देखते रहते हैं, लेकिन ये भारत के साथ हो रहा है। इस वक्त भारत को लेने के देने पड़ रहे हैं। जिस सड़क को तामीर करके वो सुकम में अपने फ़ौजी अड्डे बनाना चाह रहा था, वो काम ना सिर्फ इस वक्त रुका पड़ा है, बल्कि इस वक्त चीन के हज़ारों फ़ौजी, जी हाँ, हज़ारों फ़ौजी अपने ट्रकों और जो माल असबाब है उस समेत भारतीय इलाके में दाखिल हो चुके हैं। वो वहाँ पे अपने खैमे लगा चुके हैं, वहाँ पे वो पूरे एतमाद के साथ मौजूद हैं। और इस एतमाद की वजह उनकी लीडरशिप है, जो उन्हें बावर करा चुकी है कि बात अगर चीन की सालमियत पर आई तो मुल्क के दिफा के लिए उन्हें आखिरी हद तक भी जाना पड़े तो वो जाएं, इससे गुरेज मत करें। इस सूरत हाल को, जो बहुत गंभीर हो चुकी है, देखकर भारत के वज़ीर आज़म के हाथों के तोते अमली तौर पर उठ चुके हैं। चीनी अफवाज की इस एडवांस मूवमेंट के बाद खबर यह है कि भारतीय वज़ीर आज़म ने अमेरिका से मदद मांग ली है। ज़ाहिर है अमेरिका जो पस पर्दा भारत के साथ मिलकर ये मुहिम जोई में शरीक था, वो चीन की दरअसल माशी कमर तोड़ने के लिए वहाँ पे फ़ौजी अड्डे बनवाना चाह रहा था, ताकि पाकिस्तान में सी पैक से जुड़े दया मीर बादशाह डैम को हिट कर सके। और इसकी जो वजह थी वो मैंने आपको कल की वीडियो में बता दी थी। अगर वो आपने तफसील जाननी हो तो वो आप देख सकते हैं। अब खुलकर चीन के ख़िलाफ़ अमेरिका जो है वो सामने आने की इस सूरत हाल में हिम्मत नहीं कर रहा, उसके अंदर इसकी जुर्रत नहीं है। अलबत्ता जो अमरीकी सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप साहब, उन्होंने एक ट्वीट दाग दिया है जिसमें उन्होंने अपनी जो रवायती पेशकश होती है सालसी की, वो दोनों ममालिक को कर दी है, यानी चीन को और भारत को। तो इससे हटकर जो सूरत हाल है वो अल जज़ीरा ये बयान कर रहा है कि जो सूरत हाल है वो बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी है और मामला जो है वो फ़िलवक़्त अमरीकी सालसी से आगे निकल चुका है। अल जज़ीरा से ही गुफ्तगू करते हुए भारत के एक मारूफ तज्ज़िया निगार हैं, दफ़ाई तज्ज़िया निगार अजय शुक्ला, उनका कहना है कि 2017 में चीन ने अपने इलाके डोकलाम में भी एक सड़क बनाने की कोशिश की थी, जो बाद में रोक दी गई। ताहम जब से नरेंद्र मोदी भारत के वज़ीर आज़म बने हैं, उन्होंने बॉर्डर को जो मुख्तलिफ ममालिक के साथ उसका लगता है उसको रीशेप करने के लिए कई काम किए हैं। वहाँ उन्होंने नई फ़ौजी तनसीबात कायम की हैं, एयर बेसेस बनाई हैं। तो ये उनका इशारा था कि ये एक रूटीन वाला काम है और जो कुछ भारत आज कर रहा है वो चीन भी कर चुका है। तो अजय शुक्ला जो हैं वो ये भी कहते हैं कि चीनी अफवाज इस वक्त भारत की सरजमीन के अंदर दाखिल हो चुकी हैं, मोर्चा बंद हैं, वो तस्लीम कर रहे हैं। और वो कहते हैं कि कसर सिर्फ लड़ाई की रह गई है कि वो उसका भी कोई पता नहीं वो कब शुरू हो जाए। तो जो छक्के हैं वो छूट चुके हैं, भारत के हाथ पांव जो हैं वो फूल चुके हैं। अजय शुक्ला ने इस खदशे का इजहार किया है कि अगर एस्केलेशन यानी जो फ़ौजी तनाव है वो यूं ही बरकरार रहा तो किसी भी वक्त जंग छिड़ जाएगी। आज भारतीय फ़ौज जो हैं, ख़बर ये है कि उनकी एक आला सतही जो है वो कमांडरों की कॉन्फ्रेंस हो रही है, जिसमें उन्होंने एक नया फ़ौजी डॉक्ट्राइन जो है उसको तश्कील देना है। अब देखना ये है कि भारत अपने से 3 गुना बड़ी फ़ौजी ताकत, जिसका दफाई बजट 261 अरब डॉलर का है, उसका मुकाबला करने के लिए वो क्या डॉक्ट्राइन जो है उसको तश्कील देता है। चीन के एक मुबसर हैं लॉन्गजेंग, जो बीजिंग की एक फ़ॉरेन स्टडीज़ यूनिवर्सिटी से मुंसलिक हैं, उन्होंने ग्लोबल टाइम्स में लिखा है कि भारत वादी गलवान में नई फ़ौजी तनसीबात कायम करने की जो कोशिश कर रहा था वो एक सोचा समझा मंसूबा है, जो चीन के मंसूबे सी पैक को निशाना बनाने के लिए है। ऐसा चीन और चीन की जो इंटेलिजेंशिया है, जो उनके फ़ौजी माहिरीन हैं, वो यही समझ रहे हैं। गैर जानिबदार जो मुबसरीन हैं, जैसे कि कैनबरा यूनिवर्सिटी ऑफ ऑस्ट्रेलिया के एडली, वो कहते हैं कि भारत इस वक्त संगीन सूरत हाल से दो चार है। अगर भारत ने अपनी फ़ौजी तनसीबात जो मुतनाज़ा इलाका है उसमें कायम करने की मुहिम जोई बंद ना की तो हालात काबू से बाहर हो जाएंगे, हाथ से निकल जाएगी सूरत हाल। भारत और चीन का जो सरहदी इलाका है वो आपको मालूम होगा, अगर नहीं तो हम बता देते हैं, वो 3488 किलोमीटर पर मुहित है। और ये सारे का सारा जो इलाका है ये इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है, ये एक मुतनाज़ा इलाका है। इसको लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल का नाम दिया गया है। इस वक्त जो चीन की अफवाज हैं वो भारत के जिस इलाके में दाखिल हो चुकी हैं, उनको वहाँ से
کوئی جو عالمی قانون ہے، کوئی عالمی تنظیم ہے جس طرح کہ یونائٹڈ نیشن ہے، وہ اس سے بے دخل نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ ٹیریٹری جو ہے، یہ انٹرنیشنل بارڈر دنیا میں تسلیم ہی نہیں کی گئی، نہ چین کرتا ہے، نہ انڈیا کرتا ہے، نہ کوئی اور کرتا ہے۔ تو اس کا دوسرا مطلب یہ ہے کہ چین وہاں پہنچ چکا ہے جہاں سے بھارت ایک سڑک بنا کر چینی منصوبے سی پیک کو نشانہ بنا سکتا تھا۔ اس لیے بھارت کے لیے اب وہاں کوئی فوجی اڈہ بنانا ممکن نہیں رہا۔ اگر اس نے فوجی اڈہ بنانا ہے تو پھر اس کے لیے چین کے ساتھ جو اس کا پیکٹ ہوا تھا 1993 والا امن معاہدہ، اس کو باقاعدہ ختم کرنے کا اعلان کرنا پڑے گا اور پھر ایک جنگ لڑنا پڑے گی۔ لیکن بھارت جو ہے وہ ایسی کوئی بھی حرکت کرنے سے پہلے، وہ ایک محاورہ ہے نا کہ 100 بار سوچنا، وہ 100 بار نہیں، وہ ہزاروں بار سوچے گا، ہزاروں بار، کیونکہ اگر جنگ چھڑ گئی تو یہ ایک عالمی جنگ میں بدل جائے گی۔ جس طرح کل میں نے آپ سے یہ گزارش کی تھی، کل والا ویلاگ جو ہے اس میں بڑی ڈیٹیل میں نے یہ ساری گزارشات کی تھی۔ اس وقت جو صورتحال ہے، جو چین کے مقابلے میں بھارت کی فوج جو ہے وہ پسپائی کا رخ اختیار کر چکی ہے، پسپا ہو چکی ہے۔ اس کو بھارتی جو سوشل میڈیا ہے، اس کے جو شہری ہیں، وہ اس کو بڑے آڑوں ہاتھوں لے رہے ہیں اس کے اوپر، اور اس کے خلاف کھل کر باتیں کر رہے ہیں۔ مثال پاکستان کی وہ دے رہے ہیں کہ ہماری جو فوج ہے، یعنی جو انڈین کہہ رہے ہیں کہ ہماری فوج جو ہے وہ پاکستانی فوج سے بڑی فوج ہے۔ تو جب ہماری فوج یعنی کہ انڈین فوج جب کوئی کرتی ہے، کوئی مہم جوئی کرتی ہے پاکستان کے خلاف، بلا اشتعال کوئی کارروائی شروع کر دیتی ہے، تو جو پاکستان کا فوجی ہے وہ بھارتی فوج کے سامنے سینہ تان کر کھڑا ہو جاتا ہے، اور ہماری فوج یعنی کہ بھارتی فوج چینی فوج کے سامنے بینر اٹھا کر احتجاج کرتی ہے، کہ ریکویسٹ کرتی ہے کہ جناب اور ہمارا علاقہ فارغ کر دیں، ہمارے علاقے سے برائے مہربانی، وہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ چلے جائیں۔ بھلا اس طرح بھی ہوتا ہے؟ فوجیں یوں کرتی ہیں؟ یہ سوال بھارتی فوج سے، بھارتی لیڈرشپ سے بھارت کے شہری کر رہے ہیں، اور اس کو ایک شرمناک فعل قرار دے رہے ہیں اپنی فوج کے لیے۔ تو یہ کیوں ہے؟ اب اس کو پہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ اس طرح کی صورتحال کیوں ہے۔ وہ اس لیے ہے کہ بھارت کی فوج جانتی ہے کہ اس کی جو سرکار ہے اس نے اپنے توسیع پسندانہ جو عزائم ہیں اس کی وجہ سے اپنے تمام ہمسایہ ممالک سے بگاڑ رکھی ہے۔ بنگلہ دیش کے ساتھ اس کا چٹاگانگ کی پہاڑیوں پر تنازع ہے۔ بھوٹان اور نیپال بھی اب بھارت سے تنگ آ کر چین کے ساتھ مل چکے ہیں، اور اپنا فیوچر جو ہے وہ چین کے ساتھ وہ دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان کے ساتھ اس کے ساتھ تنازع جو وزلی ہے، کشمیر پر اس کا قبضہ ہے، تو یہ صورتحال بھی جو ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ تو ان حالات میں جو بھارتی فوج ہے وہ چین کے سامنے بینر ہی اٹھا کر احتجاج کر سکتی ہے، اس کے ساتھ لڑ تو سکتی نہیں۔ تو اگر اس کے باوجود، اس زمینی حقائق کے باوجود اگر جنگ کا آپشن جو ہے وہ مودی سرکار کے ذہن میں ہے، تو پھر یہ آپ بات لکھ کر رکھ لیں کہ یہ جنگ بھارت کی آخری جنگ ثابت ہوگی۔ اور جو پاکستان اور کمپیریزن کرتے ہیں بھارتی پاکستان کی فوج کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ، ان سے گزارش یہ ہے ان بھارتیوں سے کہ دوستوں کہ پاکستان کا جو دفاع ہے اس کو اپنے ذہن میں رکھیں، اور آج کا جو دن ہے یعنی کہ 28 مئی یوم تکبیر، اس کو بھی اپنے ذہن میں رکھیں۔ جب آپ نے ایٹمی دھماکے کیے تھے تو اس کے جواب میں ہم نے آج کے دن، اسی دن تقریباً مغرب کے وقت، ہم نے 5 ایٹمی دھماکے کر کے اپنا جو دفاعی سسٹم تھا اور جو بیلنس تھا ریجن کا، وہ بیلنس کر دیا تھا۔ وہ توازن جو بگڑ گیا تھا وہ ہم نے بیلنس کر دیا تھا۔ الحمدللہ اب جو پاکستان ہے وہ ناقابل تسخیر ہے، پہلے بھی ناقابل تسخیر تھا، ورنہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کو 1965 کے بعد کا بلا واقعہ جو ہے رات کے اندھیرے میں، وہ خیر تاریخ میں کیا جانے کی ضرورت ہے، وہ کوشش کرتا رہا ہے، لیکن اب اس کی اس طرح کی جرت نہیں ہے، کیونکہ پاکستان الحمدللہ ایک ناقابل تسخیر اور ایٹمی قوت ہے، اور اس کے جو فوجی ہیں وہ میں ایک روایتی بات ہے وہ کیا کہنا، لیکن وہ بہرحال ایک حقیقت ہے کہ ہم جو ہیں وہ اہل ایمان ہیں، اور ایمان کی قوت اور طاقت سے لڑتے ہیں۔ موت ہمارے جو سپاہیوں کی خواہش ہوتی ہے، کمزوری نہیں ہوتی۔ تو ان حالات میں بھارت کی جو اور چین کی صورتحال آپ کے سامنے رکھ دی، فردر جو بھی صورتحال آگی ہم آپ کو اس سے انشاءاللہ اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ بہت شکریہ۔